का मटकू पे बिल्कुल जायज है, मगर हमसे खफा होना बिल्कुल बेमाने है। नाना जो है वो इसलिए है कि अगर आपने सब्जवारी साहब से ही बातें करनी है तो कम से कम मुझे पहले बता देते। उसके बाद कादरी साहब बाल बाल बच्चे हैं। क्या परवेज रशीद साहब ने एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की? वो पब्लिक पिछले 4 माह से ये जो मुल्क और इस्लामाबाद के अंदर सर्कस लगी हुई है, इसका सबसे ज्यादा फायदा हुकूमत को हुआ है। क्योंकि इनकी वजह से मैं कहता हूं जो असल इश्यूज थे वो ये हल्के और ये तुम्हारा धरने इनमें कहीं गुम हो गए। ठीक उसी तरह जिस तरह मेरी मूछों के अंदर कराची की सारी फिजाई आलूदगी गुम हो जाती है। खैर, इस तनाजुर में हमने सोचा कि आज रियल इश्यूज पे बात की जाए कि आखिरकार हुकूमत की कारकर्दगी क्या है। 1 साल से ज़्यादा टाइम गुजर चुका है और इतने अरसे में तो यकीन करो छोटा बच्चा जो है नहीं वो रोटी को चूची कहने शुरू हो जाता है और बाबे को बा भी कहना लग जाता है। खैर, हुकूमत ने क्या अचीव किया इस पे बात होगी आज। इसलिए हमने दावत दी है काफ लीग के सीनियर रहनुमा जनाब मुशाहिद सैयद साहब और उनके साथ मौजूद होंगे MQM के हमारे लिए बहुत ही काबिल एहतराम रहनुमा जनाब फैसल सब्जवारी साहब। आपका बहुत बहुत शुक्रिया है कि आपने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है। लेकिन एक बात है जो मुझे समझ नहीं आई है, वो ये है कि जब मेरा आपने तारुफ कराया है तो आपने कहा है कि सीनियर रहनुमा, और जब आपने सब्जवारी साहब का तारुफ कराया है तो आपने कहा है कि काबिल एहतराम रहनुमा। ये नस्ली इम्तियाज़ जो है वो क्यों बरता गया है हमारे साथ? मुशाहिद साहब, अगरचे आपका गुस्सा मटकू पे बिल्कुल जायज है, मगर हमसे खफा होना बिल्कुल बेमाने है। वो क्या खूब कहता है शायर के, गैरों पे करम अपनों पे सितम, ऐसे तो ना करो मेरे जानू मेरे बलम। वैसे एक बात है कि ये आप दोनों प्लीज इस ऊंची कू को खेलना जो है नी आपस में बंद कर दें। और हुजूर मैं कहता हूँ आप दोनों पढ़े लिखे लोगों के मेरे शो पे आने की वजह से आज मटकू के अंदर का भी एक लखनवी जो है नी वो बाहर आ चुका है। हुजूर वाह वाह। खैर, अच्छा, ये सवाल मेरा बड़ा सिंपल है आप लोगों से। ये बताइएगा कि ये धरने, ये तुम्हारे हल्के खोलना बंद करना, ये जो चल रहा है, इस सब को अगर हटा दें तो हुकूमत की कारकर्दगी अब तक क्या रही? पहले मैं बताऊं। जी पहले आप बता लें। जो वर्ल्ड कप पहले बताने पे मिलना है वो आप ले लें। ये सरासर पर्सनल अटैक है, इसका जवाब मैं आपको बाद में दूंगा। लेकिन अभी बात करते हैं हुकूमत की कारकर्दगी पे। देखिए मटकू साहब, आपने मुझसे पूछा है कि हुकूमत की कारकर्दगी क्या है। मैं आपको बताता हूं कि हुकूमत की कारकर्दगी क्या है। अब मेरी नज़र में हुकूमत की जो कारकर्दगी है वो गिल्ली डंडा के फ्लड लाइट टूर्नामेंट के उस हारने वाली टीम वाली परफॉर्मेंस है, उसकी कारकर्दगी है। यानी कि एब्सोल्युटली सिफर कारकर्दगी है। उस साहब, इस हुकूमत की कारकर्दगी निहायत बुरी और काबिल मजम्मत है। देखें, जहां उस शख्स को आपने वजीर आला लगा दिया है, जिसकी उम्र का हिसाब लगाने बैठे तो गिनती ख़त्म हो जाती है। जहां पे स्पीकर को ये नहीं मालूम कि नीलोफर कौन, तो इस कदर ला इल्मी और लागरी के साथ हुकूमत चलाना ऐसे है जैसे कि रात के 12 बजे तारीख सुनसान सड़क पे काला चश्मा पहन के ट्रक ड्राइवरी करना। एक सेकंड, ये सब्जवारी साहब आप किस हुकूमत की बात कर रहे हैं? अब आप इतने मासूम ना बने। आप भी जानते हैं कि किस उम्र रसीदा वजीर आला की बात हो रही है। साईं फैसल सब्जवारी भाई, फैसल भाई, आपकी मैं कहता हूं कि कायम अली शाह से जो दिली वालेहाना मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन ऐसा तो नहीं करो ना यार। बात हो रही है वफाकी हुकूमत की और उसका जिम्मेदार भी कायम अली शाह है यार। थोड़ा तो भाई पहले बताना था कि किस हुकूमत की बात हो रही है। वो क्या खूबसूरत शेर है कि ना हम समझे ना आप आए कहीं से, वजीर आला सिंध गुजरे हैं यहीं। तो बातें हैं, एक तो जो है वो है वाह वाह और दूसरी जो है वो है ना ना। अब मैं आपको समझाता हूँ कि ये जो वाह वाह है वो इसलिए है कि आपने बहुत खूबसूरत शेर पढ़ा है, बहुत ज़बरदस्त शेर पढ़ा है। और नाना जो है वो इसलिए है कि अगर आपने सब्जवारी साहब से ही बातें करनी है तो कम से कम मुझे पहले बता देते, ताकि मैं जो है वो घंटा पैकेज लगा के चौधरी साहब से हाय हेलो करता रहता। अच्छा, एक सेकंड भाई, नाराज़ नहीं हो, बात सुने। आपने अभी कहा कि हुकूमत की कारकर्दगी सिफर है, कैसे?
درست کرو، میں آپ کو مکمل طریقے سے بریف کر دوں گا. آپ نے صرف مجھے آدھا گھنٹہ دینا ہے، اس کے بعد انٹرپٹ نہیں کرنا ہے، اس کے بعد میں آپ کو مکمل وضاحت اور تشریح کر کے سمجھا دوں. ایک سیکنڈ رکیں سائیں، یہ مٹکو کا ٹاک شو ہے، پلیز آپ مراد سعید کی طرح یہ ٹاک شو کے مائک کو جو ہے وہ آڈیٹوریم کا مائک سمجھ کے جو فلسطین پہ رٹی ہوئی تقریر نہ کریں، یہ ان کا کام ہے. بہرحال آپ مختصراً مجھے جواب دیں پلیز. دیکھیں میں عرض کرتا ہوں کہ تسی آپس میں جو ہے وہ گل کر لو، میں جب تک جو ہے وہ کینڈی کرش کا سٹیج پار کر لیتا ہوں. آپ ہم سے بلا وجہ بدگمان ہو رہے ہیں. دیکھیں حکومت کی ناکامی اور کامیابی کا پیمانہ یہ ہے کہ کیا گورننس بہتر ہوئی؟ کیا کوئی شریف آدمی رات کے 9 بجے لیاری سے 200 روپے لے کے اور ایک موبائل فون کے ساتھ بحفاظت اپنے گھر کو پہنچ سکتا ہے؟ کیا رکشوں کے سیلنسروں نے پھٹے ڈھول جیسی آوازیں نکالنا بند کی ہیں یا نہیں؟ کیا حکومت آٹے دھال کا پاؤ جانتی ہے؟ ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر حکومت پرفارم کر رہی ہوتی تو ہمارا وزیر اعظم جو ہے وہ آسکر کے لیے نامزد ہو چکا ہوتا. وہی ایک ایوارڈ ہے جو خالصتاً میرٹ پہ ملتا ہے. یقین کریں فیصل بھائی، یہ جو ابھی آپ نے لیاری میں موبائل اور یہ رکشہ چلایا ہے نا، یقین کرو میرے پلے کچھ بھی نہیں پڑا. خیر مشاہد صاحب آپ کچھ بتائیں. دیکھیں مٹکو صاحب، اب ان کی جو کامیابی ہے یا ناکامی ہے وہ اس بات سے ظاہر ہوتی ہے کہ کیا جو قادری صاحب ہیں وہ اتنے دن اسلام آباد میں بیٹھے رہے؟ کیا حکومت نے ان سے کبھی ایک دفعہ بھی روٹی شوٹی کا پوچھا؟ چودھری صاحب ان کو روٹی شوٹی بھی کھلاتے رہے ہیں، اور نہیں تو کم از کم حکومت کو یہ چاہیے تھا ایک آدھ میٹھے چاولوں کی دیگ ان کی طرف بھیج دیتی اور کم از کم اپنا نام شہیدوں میں جو ہے وہ لکھوا دیتی. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پہ اسپیکر پھٹا ہے، اس کے بعد قادری صاحب بال بچے ہیں. کیا پرویز رشید صاحب نے ایک بھی پریس کانفرنس کی؟ نہیں نا. تو اور کیا حکومت کی ناکامی ہوتی ہے؟ بہرحال میں صدقے جاؤں آپ کے جواب کے. بہت شکریہ آپ کا. ہمارا وقت جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے اس وقت. آپ لوگ آئے، آپ دونوں کا میں بہت مشکور ہوں. بہرحال ریپبلک سے یہ کہوں گا کہ ماشاءاللہ ریپبلک آپ نے کتنی عقل مندانہ گفتگو دیکھی ہے آپ نے ابھی اس وقت حکومت کی کارکردگی پہ. ثابت یہ ہوا کہ دراصل یہاں پہ سبھی دل جلے ہیں. سب ایک جیسے ہیں. جتنی عقل مند ہماری حکومت ہے ماشاءاللہ اتنی ہی عقل مند ہماری اپوزیشن بھی ہے. اب عوام کہاں جائے. خیر اس وقت مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے، اس کا اختتام میں شعر سے کروں گا کہ تیرے یہ آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا. چل بھائی. اب آپ کو پاکستان کرکٹ ٹیم کے حوالے سے کچھ مزید خبریں بھی سناتے ہیں بنانے اسپورٹس میں ایک نئے انداز کے ساتھ.